मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दें आप, नहीं तो मैं ये घर छोड़ के चली जाऊंगी। मैं उसको कहे बेटा आराम से, ताया अब्बू रहते हैं, चाचू रहते हैं। लेकिन हमने अपनी बेटी को मतलब बहुत अच्छा चाहा कि इसे आगे जाना है, इसको पढ़ाएं लिखाएं। स्कूल कॉलेज तक तो मुझे समझ आता रहा। जब वो यूनिवर्सिटी जाने लगी ना तो मुझे थोड़ा लगा कि ये आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है ना, तो मैंने उसको कमरे में ले जाके कुछ बातें समझानी चाहिए कि बेटा देखो हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं और हम मीडियम तबके में मतलब हैं। आप जो फ्रेंडशिप कर रही हो ये मतलब तुम्हारे पापा को अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन वो किसी तरह से मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं थी। मतलब उसकी फ्रेंडशिप इतने ऊंचे दोस्तों में हो गई कि मतलब मेरी बात पे तवज्जो ही नहीं देती थी वो, और मुझे डिग्रेड करने लग गई थी। मतलब मैं उसको समझाना चाहती थी तो वो मतलब मुझसे ऊंचा बोलती थी, मतलब मुझे डराने की कोशिश करती थी। मैं उसको कहती थी बेटा देखो हम फैमिली में रहते हैं, तुम्हारे ताया भी रहते हैं, चाचू भी रहते हैं, तो आपको अगले घर भी जाना है ना। मगर वो तो इतनी मतलब पावरफुल हो गई कि मुझे कहती थी मम्मा मुझे जीने दें, जो भी यूनिवर्सिटी में जाके मतलब। फिर उसकी मैंने एक दिन मेरे पास उनकी दोस्त आई, मुझसे कहेंगी आंटी हिबा है घर पर। मैंने कहा नहीं बेटा हिबा तो नहीं है, वो तो यूनिवर्सिटी गई हुई है। तो कहेंगी आंटी आपको पता है हिबा आजकल क्या कर रही है। मैंने कहा नहीं बेटा आपको पता है मैं तो सादा सी औरत हूँ, मैं तो हिबा के बारे में कुछ नहीं जानती। उसने मुझे इंस्टा खोल कर दिखाया कि आंटी देखें ये इसकी पिक्स देखें। मतलब वो इसकी स्कूल गोइंग दोस्त थी जिसने आके मेरी आंखें खोली। तो मैंने कहा बेटा मुझे कुछ नहीं पता। उसने मुझे इंस्टा पे ना उसकी तस्वीरें दिखाई। घर से तो वो अबाया में जा रही है, वहाँ जाके उसने अबाया उतार दिया, जीन्स पहन ली, टॉप पहन लिया मतलब। और इसके पापा गुस्से के इतने तेज़ थे, मैं उसको दबे अल्फाजों में कमरे में समझाती थी बेटा देखो हम पढ़ा लिखा इसलिए नहीं कि आपको अगले घर जाना है। लेकिन वो तो इतनी वो हो गई कि मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दें आप, नहीं तो मैं ये घर छोड़ के चली जाऊंगी। मैं उसको कहे बेटा आराम से, ताया अब्बू रहते हैं, चाचू रहते हैं। लेकिन वो तो बहुत ज़्यादा खुदसर और मतलब इतनी पावरफुल कि मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, किस तरह समझाऊं मैं। अच्छा वो खुद कमाती थी कि नहीं? नहीं, यूनिवर्सिटी में फ्रेंडशिप बहुत मतलब दोस्तों से जो हुई ना उससे, जबकि हम मीडियम तक के, यानी उनके बिरते पे जो है ना वो इतना ज्यादा एक अकड़ आ जाती है ना आपकी कि आपकी बैक है आपके दोस्तों की जो खुद अमीर हैं। जी अमीर दोस्तों से, और मैं तो सादा सी औरत हूँ। वो तो मेरी आंखें, उसकी दोस्त ने आंखें खोल मुझे बताया ना कि आंटी आप देखें हिबा कर क्या रही है। मैंने कहा फिर जब वो मैंने उसको बोला बेटा ये देखो, तो पहले तो वो शौक में कि मेरी मम्मा के पास ये आई कहाँ, इनको तो मोबाइल चलाना ही नहीं आता। तो फिर मैंने उसको कहा कि मुझे इस तरह, लेकिन भाई वो मानने को तैयार ही नहीं है। अगर आप इनकी बातों से क्या हमें सबक मिल रहा है ये कि टेक्नोलॉजी जो है ना वो हमें अपनानी पड़ेगी अपनी औलाद की खातिर। हमें ये चीजें सीखनी पड़ेंगी, हमें ये सादगी दूर करनी पड़ेगी। हमने अपने बच्चों के लिए क्या नहीं किया, सब कुछ ही करते हैं ना भाई, उनकी खातिर मेहनत करते हैं, मतलब लाइक उनके लिए जीते हैं। तो हमें ये टेक्नोलॉजी सीखनी पड़ेगी उनसे करीब रहने के लिए भी, बिल्कुल, और उन पे नजर रखने के लिए भी। अब अगर हमें वो चीजें नहीं पता तो हमें सीखनी पड़ेगी ये कि हम उन्हें कैसे सीधे रास्ते पे रखें। और सीधे पे जाहिर है कल को जब वो बड़े होंगे और वो कामयाब नहीं होंगे अपनी जिंदगी में, वो पीछे रह जाएंगे, तो वो कसूरवार हमें ही ठहराएंगे कि हम तो बच्चे थे, आप कहाँ थे उस वक्त। डेफिनेटली। और मीडिया के इन्फ्लुएंसेस तो अभी सबसे ज्यादा है ना, जैसे इनका भी केस है पुराने वाले केस की तरह है ना, कि वो एक डिसफंक्शनल पेरेंट है, कि वो जो बाप है वो बहुत ज्यादा गुस्सा कर रहे हैं। पुराने वाले केस में भी था कि वो बहुत ज्यादा, और ये खुद बहुत डरी हुई हैं अपने खानदान को लेकर, अपने मियाँ को लेकर, देवर को, उनकी भी बच्चियां हैं ना, और इनकी बेटी फायदा उठा रही है इनके इस डरने से, सादगी की वजह से कि मुझे ना मोबाइल चलाना आता था कि देखिए सादगी तो एक बहुत प्यारा खूबसूरत वर्ड है, और सही बात है आप सादा भी होंगी, लेकिन यहाँ पे जब भी एक डिसफंक्शनल हस्बैंड के तौर पर एक शख्स है जो बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा है, तो उसका जो लाइफ पार्टनर होता है वो सादा से ज़्यादा बच्चों की नज़र में एक बहुत हेल्पलेस पेरेंट है। मतलब क्योंकि वो बच्चों के दिमाग में डेवलप हो गया ना कि अब्बा इनके ऊपर डोमिनेट करते हैं और ये सबमिसिव सी माँ है, तो वो बच्चों के जहन में भी ये सबमिसिव सी माँ ही हो जाती है। फिर वो उन पर उतनी चढ़ाई करते हैं क्योंकि वो देखते हैं हमारा बाप भी वही कर रहा है, हम भी करेंगे। बाप भी वही कर रहा है, माँ कुछ करने के काबिल नहीं है, माँ अपने आप को क्या बचाएगी, माँ अपने आप को नहीं बचा पा रही है, हमें क्या बचाएगी। और वहाँ पे फिर सोशल इन्फ्लुएंसेस आ रहे होते हैं
اس میں میں ندا کی اس بات کو ہی آگے بڑھاؤں گی جو انہوں نے پچھلے کیس سے بولا تھا نا کہ اگر کہیں پہ بھی آپ کا ہسبینڈ یا بچے کا باپ اس طریقے کا ڈس فنکشنل پیرنٹنگ رول میں آ رہا ہے, آپ کو اتھارٹیٹیو پرسنالٹی کسی اور کو ایز اے سبسٹیٹیوٹ لا کے اسٹیبلش کرنا ہوگا. اچھا, بچی ہبا کو یہ بھی انفارمیشن مل رہی ہے جوائنٹ فیملی سسٹم میں اگر کسی کو پتہ چل گیا تو مجھے لگتا ہے ان کو اپنے میاں کو انوالو کرنا چاہیے, چاہے وہ غصے کے کتنے بھی تیز ہوں, اور جب بیٹی ان سے ہینڈل نہیں ہو رہی ہے ان کو ان کے میاں کو میاں بیچ کے میں علاوہ ایڈ بھی ان کرنا جب جیسے پڑے گا. آپ نے بات کی تھی نا کہ گھر میں چچا ہو, خالہ ہو, ماموں ہو, کوئی ایک اتھارٹیٹیو پرسنالٹی نہیں, اگر وہ لڑکی باپ سے ڈرتی ہے ہاں اور اس کو پتا ہے کہ میری ماں باپ کو نہیں بتائے گی کیونکہ یہ خود باپ سے بہت ڈرتی ہے, بالکل ان کو چاہیے باپ کو انفارم کرے, کیونکہ پھر پانی سر سے اوپر چلا جائے گا تو پھر سارا الزام ان کے اوپر آ جائے گا. پھر باپ کو تو پہلے دن سے ہی آپ کو انفارم کرنا تھا, جس وقت سے اس نے اپنی آواز اونچی کرنی شروع کی, وہ جو ریڈ فلیگز آ رہے تھے نا کہ بہت زیادہ ریبیلیس بیہیویئر آ رہا تھا, اب اس کو یہ اس کے اوپر سے اس کے دماغ پہ سے یہ پرسیپشن ہٹا دیں کہ میں ڈری ہوئی, میں سہمی ہوئی, میں بہت ہیلپ لیس ہوں, تو جاؤ تمہاری جو مرضی آ رہی ہے تم کرو. وہاں پہ آپ کو باپ کے رول کو یہاں پہ انٹروڈیوس کرنا ہوگا کہ ٹھیک ہے وہ سخت تھے, جیسے بھی تھے وہ میرے ساتھ تھے, وہ میری اور ان کی ریلیشن شپ ہے, مگر ایز اے پیرنٹ آپ کو اسی باپ کو یہاں پہ انٹروڈیوس کروانا پڑے گا تاکہ وہ اس کو فنکشنل نارمل لائف کی طرف دوبارہ لے کر آئیں. جی, آپ خود یہ ڈر رہی ہیں کہ وہ آپ کو ڈانٹیں گے. مجھے ڈانٹتی ہے, مطلب نہیں, آپ خود یہ ڈر رہی ہیں کہ آپ کے میاں آپ کو ڈانٹیں گے نا. جی جی, اسی لیے آپ اپنے میاں کو بتا نہیں رہی ہیں, اور یہ سچویشن آپ سے ہینڈل ہو نہیں رہی ہے. تو جب آپ سے ہینڈل ہو نہیں رہی ہے تو آپ کو انوالو کرنا پڑے گا کسی ایسے شخص کو, تاکہ آپ کی بیٹی وہ بچی, اس کو نہیں لگ رہا ابھی, اس کو چکا چون جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ اس کا فائدہ بھی اٹھایا جا سکتا ہے. بالکل, اور آپ کو جو فکر ہے وہ زیادہ کہ ان کے تایا بھی ہیں, ان کے چچا بھی ہیں, زیادہ فکر یہ سوسائٹی کی ہے. آپ کو ان کے بھی بچے ہیں, بچی کی فکر کریں. جی, اور وہ بہت اچھی بات کہہ رہی ہیں, واقعی والد صاحب جتنے بھی سخت ہیں جی, ان کو انوالو کرنا ضروری ہے. یہاں ان کی سختی کام آئے گی, یہاں کام آ جائے گی, یہ اسٹرینتھ بن گئی آپ کے لیے. وہ ساری عمر سختی کرتے رہے تو بچوں پہ تو ایک روب تو ہے نا باپ کا, ماں کا بالکل نہیں ہے. تو آپ ان کی سختی سے فائدہ اٹھائیں اس وقت, آپ کا وہ آپ کی ٹیم ہے. اور کیا, بے شک وہ اس ٹیم کا حصہ اس طرح نہیں شاید بن رہے, لیکن آپ کو یہ کوشش کرنی بہت ضروری ہے کہ ایک ٹیم کے طور پہ بچوں کو لے کے چلیں. جب بچے دیکھتے ہیں کہ ماں اور باپ الگ پارٹی ہیں, جی جی, وہ بھی بڑا برا انفلوئنس ہو جاتا ہے. ہاں, وہ پھر فائدہ اٹھاتے ہیں, انہیں پتہ ہے. تو آپ کو انوالو کرنا پڑے گا. چاہے دیکھیں جوائنٹ فیملی سسٹم کے کبھی کبھار فائدے بھی ہوتے ہیں, ہمیشہ ہم اپنے آپ کو بچا رہے ہوتے ہیں, کیا پتا ان کو بتانے سے ایک سختی ہو. وہ یونیورسٹی اس کا مطلب اسی لیے جا رہی ہے, پڑھ تو رہی نہیں ہے, تو آپ اسے گھر میں بیٹھ کے جو وہ پڑھ سکتی ہے پڑھائیں, اس کو جانا بند کریں, یا کوئی ایسا اسٹیپ لینا پڑے گا جب آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ہو رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے. کیونکہ ماں باپ کی جو وہ ہوتی ہے نا چھٹی حص اولاد کو لے کے, وہ بہت تیز ہوتی ہے. جی, اسی لیے تو مطلب وہ فائدہ اٹھا رہی ہے کہ یہ تو کچھ بولیں گی. ہاں, فائدہ وہ اس لیے اٹھا رہی ہے نا کیونکہ آپ بھی اپنے میاں کو اپنے میاں ہی کے طور پہ لیے جا رہی ہے نا. اب آپ ان کو اپنے میاں کے طور پر کم لیں اور یہاں پہ ان کو انٹروڈیوس کروائیں کہ اب یہ بچی کا باپ یہاں پہ, اور اس کا وہی غصہ جو شاید میرے لیے انہیلدی تھا اب وہ اس کی بچی کے لیے ضروری بن چکا ہے. دیکھیں ہمیں کیوں میانہ روی کا کہا گیا ہے, بہت زیادہ بھی آزادی نہیں دینی چاہیے, بہت زیادہ بالکل بند کر کے بھی نہیں رکھنا چاہیے. تو میانہ روی کے ساتھ جو ہمارا معاشرہ ہے, جو چیزوں کی اجازت دیتا ہے, ظاہر ہے ہم نے اسی معاشرے میں رہنا ہے. اور ظاہر ہے ہر کلاس الگ ہوتی ہے, مڈل کلاس میں رہن سہن الگ طریقے کا ہے, لیڈ کلاس میں الگ طریقے کا ہوتا ہے. یہ تو ہے سسٹم بنا ہوا ہے, سب کے اپنے جیسا دیس ویسا بھیس.